अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना हरगिज़ ना भूलें। सबा ने नाखून फाइलर एक तरफ रख के रिमोट उठा लिया। अजीब सी सुस्ती तबीयत पे तारी थी। कुछ भी करने को दिल नहीं चाह रहा था। ज़ैनब घर की सफाई सुथराई में मसरूफ थी। सबा ने बिला इरादा ही उसकी तरफ देखा। वो काम छोड़कर एक खूबसूरत क्रिस्टल गुलदान की तरफ तवज्जो से टिकटिकी बांधे देख रही थी। ये गुलदान सबा को बहुत अजीज था। उसके कज़न ने शादी पर उसे फ्रांस से ये गिफ्ट भिजवाया था। उसे हैरत हुई क्योंकि आज से पहले ज़ैनब ने कभी इस तरह किसी आराइशी चीज़ की तरफ तवज्जो से नहीं देखा था। और ये गुलदान पिछले 2 माह से इसी जगह पड़ा था और रोज़ाना ही वो इसे साफ भी करती थी। ये तो था नहीं कि आज से पहले उसने इसे देखा नहीं या आज पहली मर्तबा देख रही थी और इसकी खूबसूरती की वजह से यूं देख रही थी। फिर चंद लम्हों बाद उसने गहरी सांस ली और काम में मसरूफ़ हो गई। उसे एहसास तक नहीं हुआ कि सबा उसे काफ़ी देर से देख रही है। सबा को एहसास हो रहा था कि वो काफ़ी उलझी हुई है और कुछ परेशान भी लग रही थी। सबा जानती थी कि ज़ैनब बहुत खुददार है। उसने कभी अपने घरेलू हालात सबा के सामने बयान नहीं किए थे। अमूमन तो काम वालियाँ आए रोज़ घर का कोई ना कोई रोना लिए मालिकों के पास पहुँच जाती हैं और सबा के लिए ये कोई अनहोनी बात ना होती अगर ज़ैनब भी ऐसा करती। लेकिन अनहोनी इसलिए हो गई कि ज़ैनब आम काम वालियों से कदरे मुख्तलिफ निकली। बल्कि अगर कोई ज़ैनब को यूं घर में चलते फिरते देखता तो कभी भी उसे कोई काम वाली तसव्वुर न कर पाता, क्योंकि उसका उठना बैठना, उसका अंदाज़े गुफ्तगू और नपातुला रवैया उसके ख़ानदानी होने की वाज़ेह दलील था। ताहम फिर भी सबा ने दिल ही दिल में फ़ैसला कर लिया कि वो एक बार ज़ैनब से पूछेगी ज़रूर। हो सकता है वो सबा की तरफ से पहल की मुंतज़िर हो, उसे सबा की तरफ से किसी मदद की ज़रूरत हो, मगर वो अपनी खुददारी की वजह से सबा से कह ना सकती हो। ज़ैनब लाउंज की डस्टिंग कर चुकी थी। अब वो सबा के बेडरूम की झाड़ पोंछ करने के लिए जा रही थी। सबा फिर से टीवी की तरफ मुतवज्जो हो गई। उसे इल्म था कि ज़ैनब को फारिग होने में तकरीबन घंटा 1.5 घंटा तो लग ही जाएगा। फिर आज उसका इरादा दोपहर को खाना भी ज़ैनब से ही पकवाने का था। ये एक तरह से ओवर टाइम था जिसके पैसे फौरी तौर पर अदा कर दिए जाते थे। आज चूँकि सबा की तबीयत कुछ सुस्त सी थी, इसलिए वो आज खाना भी उसी से बनवाना चाहती थी। जब सबा की नई नई शादी हुई थी तो उसे कई माह तक बहुत परेशानी का सामना करना पड़ा था। वो अपने घर में लाडली बेटी थी, इसलिए उसे जिम्मेदारियों से वास्ता नहीं पड़ा था। घर में भी खुशहाली थी, इसलिए काम करने वाली शुरू से रखी हुई थी। अम्मी और बड़ी बहन पर भी काम का बहुत बोझ नहीं था। मगर जब उसकी शादी हुई तो उसके लिए एक तो नई जगह पर एडजस्ट करना मुश्किल था, ऊपर से इतने बड़े घर को मेंटेन रखना एक अलग दर्द सर था। शादी से पहले तक तो सबा को अंदाज़ा भी नहीं था कि रोज़ाना घर साफ कैसे हो जाता है, डाइनिंग टेबल पे खाना कैसे तैयार होकर पहुंच जाता है। अब जो अमली ज़िंदगी से उसका वास्ता पड़ा तो उसे समझ आया कि खाने बनवाना, घर की सफाई करना, हत्ता के मेन गेट से लेकर बेडरूम और बाथरूमों तक का चमचम करना कोई खुदकार अमल नहीं, बल्कि इसके पीछे घर की मालिकन की हिकमत अमली और जाम फिशारी का अमल दखल होता है। भले कितनी भी काम वालियाँ रख लो, जब तक मालिकन खुद दिलचस्पी नहीं लेगी उसका घर कभी भी साफ सुथरा नहीं रहेगा और काम वालियाँ भी किसी न किसी तरह डंडी मारने के चक्कर में ही होंगी। शादी से पहले घर का सौदा सल्फ कैसे आता था, किचन में आटा, चाय की पत्ती, चीनी, ये सब कौन देखता था? सबा को इसका बिल्कुल भी इदराक न था। इसीलिए तो शादी के बाद अचानक जब उसे किचन, बाथरूम, टीवी लाउंज, बेडरूम्स सबका ख्याल रखना पड़ा तो वो जैसे बौखला गई। ऐसे में उसे एक मददगार की ज़रूरत थी। तो सफदर कोई गरीब या गए गुजरे नहीं थे। उन्होंने उसके लिए काम वाली का बंदोबस्त कर दिया और सबा ने कई सारे काम वालियों के ज़िम्मे लगा दिए। कोई भी काम वाली 2-4 दिन काम करने के बाद भाग जाती। वजह वही थी कि पहले 2 दिन सबा उस पर एतबार करती, अगले 2 दिन अपनी किसी न किसी गुमशुदा चीज़ के लिए उससे तफ्तीश करती और नतीजा वही निकलता
یا تو صبا خود اسے کام سے نکال دیتی یا پھر خود ہی کام چھوڑ جاتی۔ صفدر اس صورتحال سے کافی پریشان تھے کیونکہ کام والیاں اتنی آسانی سے دستیاب بھی نہیں ہوتی تھیں۔ وہ ہر دوسرے تیسرے دن اپنے دوستوں وغیرہ کے سامنے ایک ہی مسئلہ لیے بیٹھے ہوتے، یار کوئی بھروسے کے لائق کام والی ہو تو بتاؤ۔ یہ ان کے لیے بہت اہم مسئلہ تھا کیونکہ کام والی کی غیر موجودگی میں ایک طرف جہاں گھر بکھرا ہوا ملتا تھا، وہیں انہیں صبا کی بجائے کسی ماسی کے ساتھ وقت گزارنا پڑتا تھا، کیونکہ وہ صفدر کی ضروریات کا خیال رکھنے میں ہی اس قدر ہلکان ہو جاتی کہ اپنے حلیے پہ بھی توجہ نہ دے پاتی۔ اس ایک خامی کے سوا صبا میں کوئی خامی نہ تھی۔ صفدر اس خامی سے سمجھوتا کر چکے تھے۔ یوں بھی وہ صاحب حیثیت تھے، بیوی کی آسانی کے لیے کام والی رکھ سکتے تھے، مگر کام والی ملے تب نہ۔ جتنے دنوں کام والی نہ ملتی صفدر صاحب پریشان رہتے، اور جب مل جاتی تو صبا پریشان ہو جاتی۔ اسی طرح کرتے ہوئے انہوں نے تقریباً 6-7 کام والیاں بدل ڈالی۔ پھر بالآخر قدرت کو ان پہ رحم آ ہی گیا اور ان کے ایک کولیگ نے انہیں زینب کے بارے میں بتایا کہ یہ عورت عام کام والیوں کی طرح نہیں ہے، بلکہ خوددار، محنتی اور نیک بندی ہے۔ تمہیں پہلے جیسی کوئی شکایت نہیں ہوگی۔ صفدر صاحب یوں خوش ہو گئے گویا خزانہ تلاش کر لائے ہوں۔ اگلے دن سے زینب کو کام پہ طلب کر لیا۔ جب صبا کو پتہ چلا تو وہ کافی برہم ہوئی۔ مجھ سے تو ملوا دیتے، خود ہی اسے کام پہ رکھ بھی لیا۔ اگر پہلے والیوں جیسی ہوئی تو میں برداشت نہیں کروں گی اور نکال باہر کروں گی۔ پھر مت کہیے گا، پہلے ہی میرے جہیز کی کئی قیمتی چیزیں گم ہو گئی ہیں۔ وہ نئے سرے سے اپنی کھو جانے والی بلکہ چرائی جانے والی اشیاء کا غم منانے لگی۔ اگلے دن زینب کام پہ آ گئی۔ اسے دیکھ کر صبا کو حیرت ہوئی۔ ہلکے رنگوں کا قدرے پرانا سوٹ پہنے وہ سلیقے سے دوپٹہ سر پہ جمائے 30-35 کے درمیان کی قبول صورت سمارٹ سی عورت تھی۔ اس کے سامنے رنگ میں عجیب سی کشش تھی۔ اسے اس قدر صاف ستھرا دیکھ کر جہاں صبا کو حیرت ہوئی تھی وہیں اطمینان بھی ہوا کہ وہ کام صاف ستھرا کرے گی۔ پہلے دن تو صبا نے سوائے اسے کام بتانے اور سارے گھر میں اس کے پیچھے پیچھے گھوم کر صفائی کروانے کی کوئی بات نہیں کی، کیونکہ زینب پہلے آنے والیوں کی طرح باتونی نہیں تھی۔ اس نے اب تک کام کے سوا کوئی سوال، کوئی بات نہیں کی تھی۔ کام بھی وہ پھرتی اور صفائی سے کر رہی تھی۔ پچھلے 1.5 مہینے سے گھر میں ملازمہ نہیں تھی۔ سارا گھر الٹا پڑا تھا۔ اسے صاف کرنے میں ہی سارا دن لگ گیا۔ اس دوران صبا کو ایک جھٹکا اور لگا۔ زینب پابندی سے نماز پڑھنے کی عادی تھی۔ اس نے اذان سنتے ہی کام روک کے نماز پڑھی تھی۔ یہ صبا کے لیے بالکل ایک نئی بات تھی۔ اس نے آج تک کسی بھی کام والی کو نماز پڑھتے ہوئے نہیں دیکھا تھا، اور وہ بھی کام کے دوران۔ صبا کو احساس ہو گیا تھا کہ وہ کسی اچھے گھرانے کی اولاد تھی۔ کسی مجبوری نے اسے اس حد تک مجبور کر دیا تھا کہ وہ لوگوں کے گھروں میں کام کرنے لگی۔ صفدر صاحب نے اسے بتا دیا تھا کہ زینب شادی شدہ اور 2 بچوں کی ماں ہے۔ اس کا شوہر شاید بیمار ہے یا پھر نشہ کرتا ہے۔ یہ سب سوچ کر صبا کا دل دکھ سے بھر گیا۔ اس نے تعصب سے نماز کے بعد دعا مانگتی زینب کو دیکھا۔ اتنی اچھی عورت کے نصیب اتنے برے کیوں تھے؟ اسے کھوج سی لگ گئی۔ اس کے بعد زینب روزانہ کام پہ آنے لگی۔ اس کا پہلے دن کا معمول برقرار تھا۔ وہ کام کے دوران خاموش رہتی، کوئی بات پوچھی جاتی تو نپا تلا جواب دے کر اپنے کام میں مگن ہو جاتی۔ گھر کی صفائی ستھرائی، کپڑوں کی دھلائی اور کبھی کبھار کھانا پکانا اس کی ذمہ داری تھی۔ وہ صرف روایتی کھانے بنانا جانتی تھی اور ہاتھ میں ذائقہ بھی تھا۔ صبا کو ایسے کھانے محنت اور وقت طلب لگتے تھے، جس دن صفدر کوئی فرمائش کر جاتے یا پھر اس کا خود جی چاہتا تو وہ زینب سے کھانا بھی پکوا لیتی تھی۔ صفدر صاحب عام مردوں کی طرح صرف گوشت خور نہیں تھے اور ہوٹلنگ کے دلدادہ بھی نہیں تھے۔ وہ عموماً سبزیاں پسند کرتے تھے، اور صبا تو سبزی بنانے کے معاملے میں اتنی چور تھی کہ وہ آئے روز گوشت بنانے کو ہی ترجیح دیتی تھی۔ زینب کے آنے سے اسے کافی سہولت ہو گئی تھی۔ صفدر صاحب کی پسندیدہ شے ساگ تھی، اور شادی کے بعد جب صفدر صاحب نے 1-2 دفعہ کہا کہ انہیں ساگ بہت پسند ہے تو صبا سوچ میں پڑ گئی کہ شاید تمام عمر صفدر صاحب کی یہ حسرت ہی رہے۔ زینب کے اٹھنے بیٹھنے سے صبا کو اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ ایک انتہائی گھریلو اور شریف قسم کی لڑکی ہے۔ زینب کے آنے سے ایک اچھی چیز یہ بھی ہوئی کہ گھر میں صفدر صاحب کے پسند کے کھانے بننے لگے۔ ساگ، میتھی، پالک، مونگرے
جو بنانے کا صبا کبھی خواب میں بھی نہیں سوچ سکتی تھی، زینب یوں چٹکی بجاتے میں بنا دیتی۔ اور ساگ تو زینب بہت ہی اچھا بناتی تھی۔ صفدر صاحب کے تو گویا وارے نیارے ہو گئے تھے۔ صبا جو شادی سے پہلے سبزیاں بالکل بھی شوق سے نہیں کھاتی تھی، زینب کی بنی سبزی وہ بھی بہت شوق سے کھاتی۔ خاص طور پہ زینب کے ہاتھ کی بنی میتھی اور ساگ میں تو الگ ہی ذائقہ تھا۔ بعض اوقات تو صبا اسے ہی پیسے دے دیتی کہ اپنی پسند سے اچھا ساگ اور میتھی خرید کے لے آئے، کیونکہ ان دونوں میاں بیوی کو تو بالکل بھی پہچان نہیں تھی کہ اچھا ساگ کون سا ہوتا ہے اور اچھی میتھی کون سی والی ہوتی ہے۔ زینب بہت سگھڑ تھی اور اسے ان تمام چیزوں کی بہت پہچان بھی تھی۔ پھر زینب پہ صبا کا اعتماد اتنا قائم ہو گیا کہ صبا نے اس کے ہر معاملے سے توجہ ہٹا لی۔ وہ سارے گھر میں آزادانہ گھومتی پھرتی، سارے کام کرتی، مگر صبا اس کی نگرانی نہ کرتی تھی۔ پچھلے 8 ماہ سے تینوں خوش تھے۔ صفدر صاحب اس لیے کہ گھر اور بیوی بچے سجے سنورے ملتے تھے۔ دسترخوان پہ جہاں ان کی بیگم صاحبہ اور بچوں کی پسند کے کھانے ہوتے تھے، وہیں ان کی پسند کے لذیذ سے گھریلو دیسی کھانے بھی انہیں مل جاتے تھے۔ اور سب سے بڑی بات کہ ان کی بیگم کو زینب سے اتنے ماہ میں کوئی گلا شکوہ بھی نہیں ہوا تھا، اور ان کے جہیز کی کوئی بھی قیمتی چیز اس دوران غائب بھی نہیں ہوئی تھی۔ صبا اس لیے کہ اسے بھروسے کی کام والی مل گئی تھی، اور زینب اس لیے کہ اسے اپنی مرضی کے ماحول میں کام کرنے کی اجازت تھی۔ بس صبا کو کبھی کبھی ایک چیز بہت کھٹکتی تھی کہ زینب کبھی اپنے گھر، اپنے بچوں اور شوہر کے بارے میں کوئی بات نہیں کرتی تھی۔ شروع میں جب بھی صبا اس سے اس بارے میں بات کرتی وہ ٹال جاتی۔ اس نے کبھی اپنے شوہر کی بیماری یا نشے کا رونا نہیں رویا تھا، بچوں کی ضروریات یا خواہشات کا ذکر نہیں کیا تھا۔ کبھی کبھار تو صبا کو شک ہونے لگتا کہ اس کے شوہر اور بچے ہیں ہی نہیں۔ صبا جب بھی صفدر صاحب کے پرانے کپڑے اس کے شوہر کے لیے دیتی تو اس کے چہرے پہ سایہ سا لہرا جاتا۔ ایسے وقت میں اس کی نگاہیں ہمیشہ اپنے جوتوں پہ ٹکی ہوتی تھیں۔ وہ کبھی دوسری کام والیوں کی طرح شکریہ ادا کرتی اور نہ ہی کسی اور کپڑے یا چیز کے لیے فرمائش کرتی۔ صبا اس کے اس رویے کو اس کی خودداری پہ محمول کر کے چپ ہو جاتی تھی، کیونکہ اسے یاد تھا کہ شروع میں ایک مرتبہ اس نے زینب سے کام کرنے کی وجہ پوچھی تھی تو اس نے چند لمحے خاموش رہنے کے بعد کہا تھا، کچھ لوگوں کو خود اپنا آپ منوانے کا شوق ہوتا ہے اور وہ گھر سے باہر نکلنا چاہتے ہیں، کام کے لیے یا ویسے ہی، اور کچھ لوگوں کا مقدر نکال باہر کرتا ہے کہ جاؤ کما کر لاؤ۔ میں ان دونوں حالتوں کے بیچ کی حالت میں ہوں۔ اس کا لہجہ اتنا بکھرا ہوا تھا کہ اس کے بعد صبا نے کبھی اس سے اس معاملے پہ بات نہیں کی۔ ٹی وی پہ کیا چل رہا تھا اسے کچھ خبر نہیں تھی۔ صبا کا ذہن زینب میں الجھا ہوا تھا اور نظر اسکرین پہ تھی۔ زینب کو اس کے کمرے میں گئے ہوئے کافی دیر ہو گئی تھی۔ صبا نے بلا ارادہ ہی ادھر دیکھا۔ اسی وقت زینب نہایت عجلت میں بیڈ روم سے نکل کر کچن کی طرف گئی تھی۔ اس کے ماتھے پہ چمکتے پسینے کے قطرے صبا کی نگاہوں سے پوشیدہ نہیں رہ سکے تھے۔ اس کے انداز میں عجیب سی لڑکھڑاہٹ تھی۔ کچن کی کھڑکی سے وہ صاف نظر آ رہی تھی۔ وہ پانی کی بوتل منہ سے لگائے بے صبری سے پانی پی رہی تھی۔ صبا کو پھر حیرت ہوئی کیونکہ زینب ہمیشہ سنت کے مطابق گلاس میں پانی ڈال کر بیٹھ کے پانی پیا کرتی تھی۔ اس کی وجہ سے ہی صبا نے بھی اسی طرح کی کئی چھوٹی چھوٹی سنتوں پہ عمل کرنا شروع کیا تھا، بلکہ اب تو وہ پابندی سے نماز پڑھنے کی کوشش بھی کرتی تھی کہ جب زینب اتنی تھکن اور مصروفیت میں بھی اپنے رب کو نہیں بھولتی تو وہ آسائش میں رب کا شکر ادا کیوں نہ کرے۔ اسے اچانک ہی یاد آیا کہ صبا کے منہ سے زینب کی دینداری کی باتیں سن کر اس کی ایک سہیلی نے کہا تھا، صبا مجھے تو لگتا ہے تمہاری نوکرانی کوئی لمبا فراڈ ہے، وہ تم پر اپنی دینداری کا روب قائم کر کے کسی دن ایسا لمبا ہاتھ مارے گی کہ تم سر پکڑ کے روگی۔ اس پہ اندھا اعتماد نہ کرو۔ مگر تب صبا کو اس کی یہ بات بہت بری لگی تھی، اور آج اسے زینب کے رویے نے الجھا دیا تھا۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھنا چاہ رہی تھی کہ زینب آ کر اس کے سامنے قالین پہ بیٹھ گئی۔ اس کی نظریں جھکی ہوئی تھی اور رنگت زرد پڑ رہی تھی۔ صبا نے دیکھا اس کے ہاتھ بھی ہولے ہولے کانپ رہے تھے۔ صبا اٹھنے اور بیٹھنے کی پوزیشن کے درمیان رہ گئی۔ کیا بات ہے زینب، تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے؟ اس نے فکر مندی سے پوچھا۔ زینب نے جھکی نظروں کے ساتھ سر ہلا دیا۔ صبا خاموشی سے اسے دیکھنے لگی کیونکہ زینب کچھ کہنے کی کوشش میں تھی،
मगर उसके हलक से आवाज़ नहीं निकल रही थी। वो खुद पे काबू पाने की कोशिश कर रही थी। बाजी जी, आपको इस तरह नहीं बैठना चाहिए, बल्कि काम की निगरानी करनी चाहिए। आपके कमरे में आकर देखें कि मैंने सही काम किया है या नहीं। चंद लम्हों बाद ज़ैनब के मुंह से लरजती कामती आवाज़ निकली, जिसने सबा को बुरी तरह हैरान और परेशान कर दिया। ये आज के दिन में ज़ैनब की तरफ से सबा के लिए चौथा झटका था। उसने बेइख्तियार ज़ैनब से पूछ लिया, क्यों, अब तो मेरी निगरानी की क्या ज़रूरत पड़ गई, जबकि पिछले 8 माह से तुम अकेले ही काम कर रही हो और बड़े अच्छे तरीके से कर रही हो। मगर ज़ैनब का इसरार बरकरार रहा। नाचार सबा को उठना ही पड़ा। वो हैरान से ज़्यादा परेशान थी। ज़ैनब, असल बात क्या है मुझे तुम खुद बताओ, वरना मैं खुद ही पता करवा सकती हूँ। आज मैं तुमसे सब कुछ जाने बगैर तुम्हें जाने नहीं दूंगी। असल में तुम कौन हो, तुम्हारा शोहर कौन है, और तुम लोगों के घरों में काम क्यों करती हो, जबकि तुम्हारे अंदाज इस बात की निशानदेही करते हैं कि तुम किसी अच्छे घर की हो। ज़ैनब के रवैये ने सबा को मशकूक कर दिया था। ज़ैनब की आंखों से आंसू लढ़क गए। बाजी, मुझ पे शक मत करें, आज मैं आपकी हर बात का जवाब दूंगी, मगर घर जाते हुए पहले आप मेरे साथ चलें। अपने जज्बात पे काबू पाती हुई वो दोनों सबा के बेडरूम में चली आईं। सारा कमरा उसी तरह था। इतनी देर में ज़ैनब ने कोई काम नहीं किया था, मगर अब तुंदही से डस्टिंग कर रही थी। सबा की नज़र साइड टेबल पे पड़ी तो उसके लिए अपने कदमों पे खड़ा रहना दुश्वार हो गया। वो मारी शर्मिंदगी के ज़ैनब से नजरें मिलाने के काबिल ही नहीं रही। टेबल पे उसकी सोने की चूड़ियां रखी हुई थी। आज से पहले उसने सोना इस तरह नहीं रखा था। ज़ैनब उसे इसीलिए कमरे में लाई थी कि वो अपनी कीमती चीज़ों की हिफाजत से गाफिल न रहे, और बाद में अगर जेवर इधर उधर हो जाए तो ज़ैनब पे इसका इल्ज़ाम ना आए। मगर सबा ने इतनी सी देर में उस ईमानदार और नेक औरत को डाकू, चोर और पता नहीं क्या क्या समझ लिया। उसका भी क्या कसूर। आए रोज़ जो वाक़यात होते हैं, जो खबरों और अखबार की जीनत बनते हैं, और तो और जब कभी वो तमाम दोस्तें कोई गेट टुगेदर रखती, बाकी अमूर तो कम ही ज़ेरे बहस आते। ज़्यादातर तो हर एक के पास अपनी मेड का कोई अजीबो गरीब वाक़या ही होता। आज से पहले तक सबा के पास भी अपनी काम वालियों का कोई ना कोई ऐसा दिलखराश वाक़या ही होता था। कैसे वो इन पे एतबार करती थी और कैसे वो खामोशी से उसे धोखा दे जाती थी। वो सब कुछ तो रूटीन के मुताबिक था, जो कि अमूमन होता है, लेकिन यहाँ तो ज़ैनब हर आए रोज़ उसे मज़ीद हैरान कर रही थी। उसे अपनी सोचों पे बेहद शर्मिंदगी महसूस हो रही थी, मगर एक कांटा अभी भी दिल में गड़ा हुआ था। शुरू में सबा ने दूसरी काम वालियों की तरह उसकी भी निगरानी की कोशिश की थी, तो उसे महसूस हुआ कि ज़ैनब को ये बात अच्छी नहीं लगती थी। बिलाखिर चौथे दिन उसने सबा से कहा, बाजी जी, मैं चोर डाकू नहीं हूँ, बेईमान भी नहीं हूँ। आप इस तरह मेरे पीछे फिर कर मुझे मेरी ही नज़रों में मत गिराएं। जब मैं घर जाने लगूंगी तो रोज़ाना मेरी तलाशी ले लिया करें। इसे मैं मामूल की चेकिंग समझ लूँगी, मगर ये जिल्लत मुझसे बर्दाश्त नहीं होती। और सबा ने इसकी बात मान ली थी, हत्ता कि वो उसकी तलाशी भी नहीं लेती थी, और इन 8 माह में उसकी सुई भी गुम नहीं हुई थी। मगर आज वही ज़ैनब उसे अपनी निगरानी के लिए कह रही थी। क्यों? काम खत्म हो गया तो दोनों आमने सामने बैठ गईं। सबा ने कोई सवाल नहीं किया। चंद लम्हों बाद ज़ैनब ने खुद ही कहना शुरू किया, मेरा ताल्लुक एक सफ़ेद पोश घराने से था इसलिए कि शादी के बाद मैंने उनसे कोई राब्ता नहीं रखा। वो कौन थे, कहाँ रहते थे, ये गैर ज़रूरी है। मेरे मैके में लड़कियों के लिए तालीम मायूब थी, मगर मैंने अपने बाप की हिम्मत की वजह से एफए कर लिया। मैं नौकरी करके घर की हालत सुधारना चाहती थी, मगर ये किसी को गवारा ना था। बाप मर गया तो भाइयों ने मेरी डिग्रियों को तीली दिखाकर मुझे एक नशेबाज के साथ रुखसत कर दिया। उन्हें दुख था कि मैंने उनकी बराबरी करने की कोशिश की थी। असनाद न रही तो नौकरी करने का भी जवाज न रहा, मगर बच्चों की ज़रूरियात के लिए मुझे नौकरी करना पड़ी। इज्जत न सही, बेगार सही। डिग्रियां तो उन्होंने जला दी, मगर मेरा इल्म डिग्रियों के साथ जल न सका। मैंने हमेशा सच्चे और सीधे रास्ते पे चलने की कोशिश की। किसी भी गलत काम से बाज रहने के लिए खौफ खुदा ही काफ़ी था। आज तक यही होता आया था, मगर अब मेरा बच्चा शदीद बीमार है। उसकी ज़िंदगी तेज़ी से ख़त्म हो रही है।
ममता जुर्म करने से भी नहीं चूकती। इस गुलदान और इन सोने की चूड़ियों ने मुझे बहुत आजमाया है। बाजी जी, अब सीधे रास्ते पे चलने के लिए खौफे खुदा कम पड़ गया है। अब मुझे खौफे खुदा की ज़रूरत है। ये कहकर वो दोनों हाथों में मुंह छुपा के फूट फूट के रो दी। जबकि सबा अपने आप में मुजरिम बनी बैठी थी। ज़ैनब के हर गिरते आंसू के पीछे कहीं ना कहीं वही एक वजह थी। आज उसकी लापरवाही ने एक मजबूर के ईमान का कैसा कड़ा इम्तिहान लिया था। वो लापरवाह तो थी, लेकिन आज उसकी लापरवाही गफलत की हद से भी आगे निकल गई थी और ज़ैनब को चुप कराने की उसमें हिम्मत न थी। और वो सोचे ही थी कि गरीब के लिए ज़िंदगी किस कदर मुश्किल है। वो तो ज़िंदगी भर एक अच्छी काम वाली के लिए ही तड़पती रही, जबकि दूसरी तरफ काम वालियों के भी कैसे कैसे मसाइल हैं। और तभी उसे हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम याद आई कि करीब है गरीबी इंसान को कुफ्र तक ले जाए। तो फिर सच है, अगर आज भी कोई बुराई और गुनाह से बचा हुआ है तो सिर्फ और सिर्फ खौफे खुदा ही के बाइस।